जी जानते हैं सरकारी महकमों की कारकर्दगी रिपोर्ट। क्या सरकारी महकमों में करप्शन खत्म हो सकेगी? हुकूमत के लिए चंद महकमों को प्राइवेट करना नागुज़ीर हो गया है। हुकूमत किस तरह पाकिस्तान की मशत को बेहतर करके आम आदमी को रिलीफ दे सकेगी, जानते हैं हमारे नुमाइंदे की इस रिपोर्ट में। जी मनसूबाबंदी। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम भाईजान, कैसे हैं? ठीक है सर, आपका गुड नेम? जी, मैं मोहम्मद उस्मान मेतला और ये मौज़ा छपना वाला है हमारा। तहसील मुल्तान सदर है और ज़िला मुल्तान का रिहायशी हूँ मैं। मेरे पास यहाँ सर जहाँ हम इस वक्त मौजूद हैं वहाँ 8 एकड़ इस वक्त मेरे पास सिट्रस है और 8 एकड़ हमारे पास यहाँ मैंगो भी है। तो फ़िलहाल हम जो है सिट्रस के बाग में हैं, उस हवाले से जो है ना जो बात कर रहे हैं। इंशाल्लाह जो आप पूछना चाहेंगे हम आपको क्लियरली बताएंगे। देखिए सर, आप ज़्यादातर ऑरेंज की या मैंगो की काश्त करते हैं, ये ज़्यादा प्रॉफिटेबल है या और भी फसलें काश्त करनी चाहिए आपको? सर प्रॉफिटेबल तो हर चीज़ है, लेकिन असल मसला ये है कि आउटपुट और इनपुट का ना अब डिफरेंस आ रहा है। अब देखें ना आप, ये फर्टिलाइज़र प्राइसेस कहाँ से कहाँ पहुँच चुकी हैं। इसके अलावा हमारे पास पहले जो है ना गवर्नमेंट रिलीफ देती थी ट्यूबवेल पर, जो बिजली वाले ट्यूबवेल हैं, अब वो यूनिट तकरीबन 50+ क्रॉस कर चुका है। अभी हमें यहाँ इनपुट और आउटपुट का डिफरेंस आ रहा है, इस वजह से जो है ना हमें खातिर खा अब हमें बचत नहीं हो रही। हुकूमत को चाहिए कि किसानों को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ दें। हमें जो है ना ये स्प्रे वगैरह, इंसेक्टिसाइड, फंजीसाइड, अब हमारा सिट्रस का बाग है, अब एक साल में 12 महीने होते हैं, तो 2 महीने हमें गैप मिलता है, 10 महीने हमें मेहनत करना पड़ती है। तो इसमें तकरीबन हर महीने ही हमें स्प्रे करना पड़ता है इसकी जो है ना शाइनिंग के लिए और क्वालिटी फ्रूट बनाने के लिए। लेकिन मसाइल ये दरकार हैं कि अब पेस्टिसाइड भी बहुत महंगे हो चुके हैं, फर्टिलाइज़र प्राइसेस आसमान को छू रही हैं और पानी के मसाइल हैं, हमें ट्यूबवेल का सहारा लेना पड़ता है। तो वो अब यूनिट रेट हमारी अप्रोच से बहुत बाहर हो गया है। तो हमें एज ए फार्मर या आप समझ लें ऑर्चर्ड ऑनर, हमें बहुत से मुश्किलात पेश आ रही हैं अब। तो हुकूमत से हम ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम रिलीफ़ की जो है ना वो ख़्वाहें, हमें हुकूमत जो है ना सपोर्ट करे, ताकि अब देखें ना अब अफ़गानिस्तान पे कंटेनर पे 21 लाख रुपए टैक्स लगा दिया है। तो वहाँ हमारा जो है ना ये ऑरेंज की हमारी बहुत बड़ी मार्केट थी वो। तो अब गवर्नमेंट को चाहिए कि अफ़गानिस्तान जो हुकाम है उनसे बात करें। तो इंडिया का वहाँ जो ट्रांजिट वया अफ़गानिस्तान है वो ज़ीरो है टैक्स रेट। हम जो है ना अब 21 लाख टैक्स दें उनको एक कंटेनर पर, तो हमारा तो माल एक्सपोर्ट होने से रहा अगर, और लोकल मार्केट में इतनी खपत नहीं है, जिसकी वजह से जो है ना हम मैक्सिमम लॉस में जा रहे हैं। अभी भी टाइम है, अगर गवर्नमेंट जो है ना गवर्नमेंट ने अपना टारगेट अचीव करना है तो ये अफ़गान हुकाम से बात करें। ये फ़र्स्ट प्रायोरिटी है हमारी इस सीज़न की। प्लस जो है हमें रिलीफ़ दें ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि हम जो है ना क्वालिटी फ्रूट जो है ना प्रोड्यूस कर सकें अपने फार्म मतलब अपनी ज़मीनों में। जी सर। ये जो दिन ब दिन जो है ना अनस्टेबिलिटी है, जो फर्टिलाइज़र के, पेस्टिसाइड के और मुख्तलिफ खादों की कीमतों में कमी बेशी होती रहती है, इस हवाले से हमारे नाज़रीन को बताएँ। इसमें यही कुछ है भाई। अब यूरिया का सबसे बड़ा जो है ना प्लांट वो हमारे मुल्क में है, मतलब एशिया का सबसे बड़ा यूरिया प्लांट हमारे पास है। फौजी फर्टिलाइज़र है हमारे पास, एंग्रो है। लेकिन आप देखें, आप हमारे साथ चलें, अभी भी मैं खाद परचेज करने जा रहा हूँ, हमें कंट्रोल रेट पे खादें नहीं मिलती। हमारे पास कोई ऐसा टोल फ्री नंबर नहीं होता, हम दुकान पे जाके बैठें, उनसे जो है ना हम तकादा करें कि हमें आप ये फास्फोरसी खाद दे दें या नाइट्रोजन बेस हमें खादें दे दें। हमें कंट्रोल रेट पे भी, हमारी बदकिस्मती ये है कि हमें कंट्रोल रेट पे खादें नहीं मिल रही। जब खादें नहीं मिलेंगी तो काश्तकार जो है ना वो टाइमली खादें नहीं देंगे, हमारी जो है ना प्रोडक्ट पे बहुत ज़्यादा असर पड़ेगा। खादों के साथ खादों की बात हो गई, इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड की बात हो गई, साथ में आप ट्यूबवेल के रेट की बात हो गई। अब आप ट्रैक्टर को देख लें, ज़राई मशीनरी का कितना हमारे यहाँ जो है ना वो ज़रूरत है, लेकिन अनलकीली अब ट्रैक्टर प्राइसेस, जो छोटा ट्रैक्टर है 50 हार्स पावर वाला, वो भी 24-25 लाख का मिल रहा है। तो किसान के लिए तो ये मसाइल गढ़ बन चुका है। तो हमारे मशहूर सियासतदान हैं जावेद हाशमी साहब, अल्लाह उनको लंबी उम्र अता फरमाए, उन्होंने कहा था कि अगर हमारा किसान खुशहाल हो गया तो IMF जो है वो 2 हमारी फसलों की मार है। तो हुकाम बाला इस तरफ सोचने से कासिर हैं।
تو ہمارے علاقے میں جو الیکٹڈ ریپریزنٹیٹیو ہیں ان کو بھی نہیں پتہ کہ علاقے کے بنیادی مسائل جو ہم یہاں دیہاتی لوگ ہیں جو ہم جو ہے نا اپنی زمینوں کے ساتھ منسلک ہیں، ہمارے بیسک پرابلم سالو ہونے سے رہے ہم نے آگے کیا کام کروانے ہیں؟ ہمیں ہماری کھادیں، ادویات، ہمیں یہ زرعی مشینری، ہمیں ان چیزوں کی سہولیات آپ دے دیں اور ہم جو ہے نا آپ کو یہاں مٹی سے سونا اگا کے انشاءاللہ جو ہے نا آپ کو پرووائڈ نہ کریں تو پھر پڑھے لکھے لوگ اب آ گئے ہیں۔ اب میرے والد صاحب تھے، ان کو نہیں پتہ تھا کہ فاسفورس کیا ہوتا ہے، نائٹروجن کیا ہوتا ہے، پوٹاش کیا ہوتا ہے، زنک کیا ہوتا ہے، سلفر کیا ہوتا ہے۔ تو انہوں نے، ان کی اللہ پاک کا کرم ہے، انہوں نے ہمیں پڑھایا لکھایا، چاہے روزگار ہمیں نہیں مل سکا یا ہم نے اس طرح سے اپنے مطلب فیلڈ میں ایکسل اگر نہیں کیا تو یہاں تو ہم، یہ ہمارا جدی پشتی کام ہے، یہ ذمہ داری، تو یہاں ہم انشاءاللہ جو ہے نا یہ بڑے بڑے فارم، ملتان میں الحمدللہ میرے پاس جو فارم ہے سٹرس فارم، یہ 8 ایکڑ پہ محیط ہے۔ تو ہمارے منڈی کے بڑے جو ہے نا یہ ہیں آڑتی صاحب ہیں، شیخ بلال صاحب، ان کے پاس میرا پچھلی دفعہ مال جاتا رہا ہے، آڑت نمبر 100 ہے جی ان کے پاس۔ ان سے آپ جا کے میرے باغ کی آؤٹ پٹ دیکھیں، 27 لاکھ کا میں نے سیل کیا ہوا تھا، جو میرا بیکر تھا ماشاءاللہ سے اس نے 27 کے ساتھ 27 کمایا، مطلب 54 لاکھ میں نے یہاں 8 ایکڑ سے جو ہے نا گرو کیا۔ تو اس میں یہ کوئی ایسی باتیں نہیں ہیں، آپ جائیں، آپ وہاں سے آڑتی صاحب سے پوچھیں بھئی یہ عثمان مطلع کا جو باغ ہے اس کا جو ہمیں کھاتہ وغیرہ چیک کروائیں، وہ سٹیٹکس ہی آپ کو بتائیں گے کہ محنت جو جب کی جاتی ہے تو پھر 8 ایکڑ سے تقریباً جو ہے نا مطلب 50 لاکھ تک ہم انکم، یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے نا، لیکن یہ ہے کہ ہمیں جو ہے نا سہولیات دی جائیں، ہم اپنے فیلڈ میں ایکسل کریں، ہم زیادہ سے زیادہ پروڈکشن کر سکیں اور عوام کے لیے اور حکومت پاکستان کے لیے سہولیات میں اپنا حصہ شیئر ڈال سکیں۔ سر عثمان صاحب، یہ جو حکومت ہے، یہ مہمان حکومت ہے، نگران حکومت جو ہے، آنے والی آپ کون سی جماعت کو سمجھتے ہیں کہ وہ اس ملک کے لیے فائدہ مند ہوگی؟ سر ہم کہتے ہیں جو پاکستان کی عوام جو ہے نا وہ جسے الیکٹ کر کے لے کے آئے وہ سب کے لیے فائدہ مند ہو۔ تو فی الحال جو صورتحال نظر آ رہی ہے، پچھلی گورنمنٹ کے جو ہے نا پالیسیاں بہت اچھی تھیں، اس میں ہم سارے سیٹسفائیڈ تھے، پالیسی ان کی بھی اچھی ہوتی ہے۔ ہم تو کہتے ہیں بھئی جو بھی حکومت آئے جی کسان دوست لازمی آئے، ہمیں جو ہے نا یہ زیادہ سے زیادہ سہولیات دیں، تو عوام جس کو الیکٹ کرے ہم سب اسے انشاءاللہ ویلکم کریں گے۔ اب یہ نہیں کہا جا سکتا بھئی کون آ سکتا ہے، کون آئے گا، یہ تو پھر آنے والا وقت ہی بتائے گا بھئی کون جو ہے نا الیکٹ ہو کے گورنمنٹ میں آئے گا۔ جی سر، یہ تھے ملک عثمان مطلع صاحب، جن کا کہنا تھا کہ آنے والی حکومت کوئی بھی ہو وہ ایکسپورٹر کے لیے، ذمہ دار کے لیے، ذمہ دار دوست حکومت آنی چاہیے تاکہ اس ملک کا قرضے بھی اتر سکیں اور وہ ان کو فیسیلیٹیٹ بھی کر سکیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اگلی ویڈیو میں، اگلے پروگرام میں دکھائیں گے کہ گورنمنٹ نے کسانوں کے لیے کیا کیا ہے۔ علی احمد جان، فن ثقافت نیوز، ملتان۔ جی ناظرین، اگر ہم باغبانی کی بات کریں اور ذمہ دار کے مسائل کی بات کریں تو سب سے بڑا مسئلہ ایکسپورٹر کے لیے آتا ہے، کیونکہ ذمہ دار نہ تو مینگو ایکسپورٹ کر پا رہا ہے، نہ ہی اورنج اور نہ ہی دوسرے فروٹ۔ اس کی وجہ یہ کہ گورنمنٹ کی طرف سے دی جانے والی سہولیات بالکل کم ہیں اور ٹیکسز کی بھرمار بہت زیادہ ہے۔ اس لیے تمام ذمہ داروں نے بالخصوص عثمان مطلع صاحب نے مطالبہ کیا ہے کہ ایکسپورٹر کو سہولت دی جائے اور ان کے اوپر جو ٹیکسز کی بھرمار ہے